मॉनसून के ताकतवर सिस्टम से पंजाब के दरियाओं में भूंचाल। दरियाए सिंध में कालाबाग के मकाम पर तूगियानी, पानी की सतह बुलंद। जिना बैराज के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब, पानी की आमद पर 4,10,468 क्यूसिक रिकॉर्ड। दरियाए जहलम में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा। भीरा के मकाम पर दरियाए जहलम में पानी की सतह में कमी। दरियाए चनाब में शाहपुर लम्मा के करीब पानी का बहाव तेज। शहरियों की महफूज मकामात पर मुंतकली जारी। दरियाए रावी में नाला डहक और मुंसलिक नहरों की सतह में खतरनाक हद तक इजाफा। कई मकामात पर पानी खेतों में दाखिल। सोबतपुर में पट फीडर किनाल को 30 फीट चौड़ा शिगाफ पड़ गया। करीबी कई देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। किते भी रहन जोगी साडी जगह नहीं है, माड़े बन्ने हैं, साडे को गुंजाइश नहीं है। साडे को कोई बंदा नहीं पहुंचा, कोई इमदाद नहीं पहुंचा। बच्चियां बच्चे असी खाने तो बाजार हाँ, ठीक है, साड़ियां फसलां तबाह होईयां पईयां ने। साडा जनाब है तला जितना भी इलाका है सारा जनाब डूब गया। जामियन भी सारा जनाब फोन किया 1122 वाले को नहीं आया, कोई बंदा इस पल नहीं आया। इंतजामिया आई न पंजाब का कोई वजीर दादरसी के लिए पहुंचा। पिंडी वालों का शिकवा, रावलपिंडी में बारिश का पानी शहरियों का सब कुछ बहा ले गया। गवाल मंडी पीर वधाई में तबाही बच गई। आरिया मोहल्ला, गंज मंडी और सादिकाबाद के रिहायशियों के लिए भी मुश्किलात। शहरियों की गाड़ियां, कीमती फर्नीचर और ज़रूरी सामान खराब। शहरी पंजाब हुकूमत और इंतजामिया से शदीद नाला। पंजाब में हुकूमती गफलत से कोई अमवात नहीं हुई। वज़ीर आला मरीम नवाज की वजाहत, कहा अमवात नागहानी आफात के सबब हुई। बारिशों के दौरान जहां ज़रूरत पड़ी पाक फौज ने भी मदद की। नए मानसून स्पेल के लिए आज से ही तैयारी मुकम्मल करें। इंतज़ामी अफसर दफातर की बजाय फील्ड में मौजूद रहें। अवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। वज़ीर आला ने अर्ली वार्निंग सिस्टम को ज़रूरी करार दे दिया। वज़ीर आला मरीम नवाज का PDM में हेडक्वार्टर्स का दौरा। हुक्काम की पंजाब में बारिशों और सैलाबी रेलों पर ब्रीफिंग। हम देखते हैं कि इन्होंने क्या इक़दाम किए, देख लिया कि इनके जो नुकसान खता हो गए। इन्होंने जो दावे किए थे वो दावे साके के दरे रह गए। ये जो सैलाबी सूरत हाल है ये बहुत ज़्यादा गंभीर हो गया है। वो जो सबकी माँ जो कहती है शुएब किधर है, पानी कहाँ खड़ा है, इसी से बात तो नहीं चलेगा। रावलपिंडी में सैलाबी सूरत हाल पर सेनेट में अपोजिशन अरकान बरहम। पंजाब हुकूमत के खिलाफ लफ्जी एल्गार कर दी। सेनेटर हिदायतुल्लाह खान ने कहा कि दावे करने वालों के औसान खता हो गए। सैलाबी रैली से गरीब आवाम का नुकसान हुआ है। सेनेटर फलक नाज चतराली की कड़ी तनकीद, बोली कि पंजाब हुकूमत नुकसान का अजाला करे। हुकूमती अरकान ने तबाही का जिम्मेदार मौसमियाती तब्दीली को करार दिया है। बैरिस्टर अकील बोले, पंजाब हुकूमत ने इकदाम किए, बारिश तवक्को से ज्यादा हुई है। बरसते बादलों का पंजाब में स्टॉप। लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में मूसलाधार बारिशें। निश्तर टाउन, गुलबर्ग, माल रोड, जेल रोड, शादमान, इचड़ा के अतराफ में तेज़ बारिश। लक्ष्मी चौक, निस्बत रोड, न्यू अरालकई समेत अतराफ में भी मूसलाधार बारिश। मुतादिद फीडर स्ट्रिप कर गए। बिजली की फराहमी मुअत्तल। शादरा में खंबे में करंट आने से लड़का जाँ भाग। साहिवाल, चन्योट, शाहपुर समेत कई इलाकों में बादल बरसे। साहिवाल में बारिश से नसेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। जान बचाते बचाते जान दे दी। जहलम में बहादुर पुलिस एहलकार को सलाम। कांस्टेबल हैदर अली मुतासरीन को रेस्क्यू करते खुद बेरहम लहरों की नजर हो गया। सैलाबी रैले में बह जाने वाले कांस्टेबल की लाश मिल गई। एहलकार की नमाज जनाजा अदा सुपुर्द खाक कर दिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कांस्टेबल को खिराज अकीदत, कहा शहीद हैदर अली कौम का फ़ख्र है। अहले खाना की फलाह बहबूद के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाए जाएं। पंजाब के बाद बादलों का सिंध में बरसने का प्रोग्राम। कराची समेत अंदरून सिंध में गरज बरस की पेशगोई। सखर और घोटकी के कई इलाकों में आज से बारिशों का इम्कान। NDMA के मुताबिक 2 दिन बाद पंजाब में दोबारा बारिशें शुरू होंगी। 21 जुलाई से मानसून के नए स्पेल का इम्कान है। अगले 3 से 4 हफ्ते तक मौजूदा सूरत हाल बरकरार रहेगी। रवां साल मानसून के 2 से 3 स्पेल बढ़ गए। सेनेट इंतखाबात पर तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात की दरार। नाराज रहनुमाओं और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम। ज़राए के मुताबिक नाराज उम्मीदवारों में इरफान सलीम, आयशा बानो, इरशाद हुसैन और वकास औरकज़ई शामिल हैं।
سینٹ انتخابات سے دستبردار نہ ہونے کا فیصلہ برقرار، بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ ناراض، سینٹ امیدواروں کی علی امین گنڈا پور سے ملاقات، صدر پی ٹی آئی پشاور کا وزیر اعلیٰ ہاؤس کے گھیراؤ کا اعلان، کہا ورکرز کی بجائے ای ٹی ایمز کو ٹکٹ دیے گئے ہیں، ہمیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں، ہم خاموش نہیں رہیں گے، آخری حد تک جائیں گے۔ ٹڈاب کیس میں یوسف رضا گیلانی سمیت تمام ملزم بری، مرحوم مخدوم امین فہیم کو بھی بے گناہ قرار دے دیا گیا۔ کراچی کی اینٹی کرپشن عدالت نے مفرور ملزمان کے مقدمات کو الگ کر دیا۔ عدالت نے ریمارکس کیے، یوسف رضا گیلانی کے اکاؤنٹ میں پیسے تو آئے نہیں، رقم منتقل ہوتی تو ان سے نکلوا لیتے۔ میڈیا سے گفتگو میں یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ آج سارے بے گناہ لوگ بری ہو گئے، جنہوں نے کیسز بنائے میں ان کا اتحادی ہوں، ان کو چھوڑ نہیں سکتا، جھوٹا کیس بنانے والوں کو بھی سزا ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے لیبیا کے مسلح افواج کے کمانڈر ان چیف کی ملاقات، مختلف شعبوں میں تعاون پر بات چیت، لیفٹیننٹ جنرل صدام خلیفہ ابو قاسم حفتار کا شاندار استقبال اور میزبانی پر اظہار تشکر، لیبیا کے مسلح افواج کے کمانڈر ان چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر سے بھی ملے، آئی ایس پی آر کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، دفاعی تعاون، سیکیورٹی چیلنجز سے متعلق تبادلہ خیال، صنعتی اور تکنیکی تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق، لیبیا کے مسلح افواج کے کمانڈر ان چیف کی جی ایچ کیو آمد، گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، لیفٹیننٹ جنرل صدام خلیفہ کی یادگار شہداء پر حاضری، شہداء کو خراج عقیدت۔ فتنہ ہندوستان کے حملے، بلوچستان حکومت کا بڑا فیصلہ، پبلک ٹرانسپورٹ میں سیکیورٹی گارڈز تعینات کرنے کی ہدایت، ڈپٹی کمشنرز نے کوچز، بسوں اور ویگنوں کے مالکان کو 2 سیکیورٹی گارڈز تعینات کرنے کے نوٹسز جاری کر دیے۔ ٹرانسپورٹ میں جی پی ایس ٹریکر، الارم سسٹم اور سی سی ٹی وی کیمرے نصب کرنے کی ہدایت بھی کر دی۔ حکومت نے ٹرانسپورٹرز کو 20 جولائی کی ڈیڈ لائن بھی دے دی ہے۔ وزیر اعظم نیشنل شپنگ کارپوریشن میں اصلاحات کے لیے سرگرم، شہباز شریف کی زیر صدارت اہم جائزہ اجلاس، شپنگ سیکٹر میں نجی شعبے کی حوصلہ افزائی کے لیے پلان کی ہدایت، کہا ادارے کو کارپوریٹ خطوط پر استوار کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ پاکستان، افغانستان اور ازبکستان ریلوے لائن سے خطے میں تجارت کے نئے دور کا آغاز ہوگا۔ پاکستانی شپنگ لائنز کے لیے سامان کی ترسیل سے ملک کے لیے قیمتی زر مبادلہ کمانے کا یہ نادر موقع ہے۔ وزیر اعظم کی بحری بیڑے میں جہازوں کی تعداد بڑھانے کے لیے اقدامات کی بھی ہدایت۔ پنجاب میں لڑائی کے بعد صلح صفائی ارکان کی معطلی پر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات کامیاب، اسپیکر کا اپوزیشن کے خلاف درخواستوں پر ریفرنس ختم کرنے کا فیصلہ، اسمبلی حکام نے حکومتی درخواستوں کو معطل کرنے کا ڈرافٹ تیار کر لیا۔ دوسری جانب پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں اپوزیشن کی عدم شرکت، کا معطل ارکان کی بحالی تک اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ مجتبیٰ شجاع الرحمان نے کہا اپوزیشن ارکان کی بحالی کی رولنگ اسپیکر نے دینی ہے، وہ اس وقت ملک سے باہر ہیں، اسپیکر چاہیں تو وہ ڈیپٹی اسپیکر کو ارکان کی بحالی کا مینڈیٹ دے سکتے ہیں۔ سینٹ سے فوجداری قوانین میں بڑی ترمیم، خاتون کو سریعام برہنہ کرنے، ہائی جیکر کو پناہ دینے پر سزائے موت ختم کرنے کا بل منظور۔ بل کے مطابق خاتون پر مجرمانہ حملہ کرنے یا اسے سریعام برہنہ کرنے پر ملزم کو بغیر وارنٹ گرفتار کیا جا سکے گا۔ جرم ناقابل ضمانت اور ناقابل مساءلت ہوگا۔ مجرم کو عمر قید، جائیداد کی ضبطی اور جرمانے کی سزا ہوگی۔ سینیٹر علی ظفر کی بل کی مخالفت، وزیر قانون اعظم نذیر طارق نے کہا کہ یہ کیسے سوچ لیا، سزا کی سنگینی جرم کو روکتی ہے، موت کی سزا دینے سے جرائم کم نہیں ہوں گے۔ پانی کے جھگڑوں پر عورت کو برہنہ کرنے کا مقدمہ بنا دیا جاتا ہے۔ سینٹ اجلاس میں پاکستان شہریت ترمیم بل 2025 سمیت کئی بلز کی منظوری۔ گاڑی کے ساتھ ساتھ ٹیکس میٹر بھی آن، پیٹرول اور ڈیزل پر چلنے والی گاڑیوں پر کاربن لیوی کا نفاذ، نوٹیفیکیشن جاری۔ 1300 سی سی سے چھوٹی گاڑیوں اور پک اپس پر 1% لیوی لاگو ہوگی۔ 13 سے 1800 سی سی گاڑیوں پر 2% اور 1800 سی سی سے بڑی گاڑیوں پر 3% لیوی عائد کر دی گئی۔ ریلوے بھی مہنگائی کے ٹریک پر آ گئی، ایک ماہ میں دوسری بار ٹرینوں کے کرایوں میں اضافہ، ڈیزل کی قیمت میں مسلسل اضافے کے بعد کرائے مزید 2% بڑھا دیے گئے۔ کرایوں میں اضافے کا اطلاق بھی ہو چکا۔
गुज़िश्ता रोज़ ट्रांसपोर्टर्स ने भी एक माह में दूसरी बार किराए बढ़ाए थे। सिंध हुकूमत आला तलीम के फ़रोग़ के लिए अमली इक़दामात कर रही है। वज़ीर आला सिंध का तकरीब से खिताब। कहा, सिंध में आला तलीम के लिए 42 अरब रुपए की सालाना ग्रांट मुख्तस की गई। ये फ़ंड्स तमाम सूबों में सबसे ज़्यादा हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने ND यूनिवर्सिटी में 2 नए मनसूबों का इफ्तिताह कर दिया। फूड इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट और तलबा के लिए इंटरनेशनल बॉयज़ एंड गर्ल्स हॉस्टल शामिल। अदाकारा हुमैरा असगर की केमिकल रिपोर्ट सामने आ गई, जिसमें नशावर या जहरीली चीज़ के ज़रात नहीं मिले। पुलिस ने रिपोर्ट तफ्तीशी इदारों को भिजवा दी। इब्तदाई नताइज के मुताबिक मौत तबई थी, ताहम चंद रिपोर्ट्स का अभी भी इंतजार है। SSP साउथ के मुताबिक तहकीकाती टीम रवां हफ्ते मुकम्मल रिपोर्ट पेश करेगी। केस में अदाकारा की करीबी दोस्त का बयान भी रिकॉर्ड कर लिया। दोस्त ने आखिरी बार हुमैरा असगर से उम्र पर रवानगी से कबल राबिता किया था। उनासी साल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप नसों की कमजोरी का शिकार, टांगों के निचले हिस्से में सूजन, हाथों पर नील पड़ गए। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट ने तिब्बी मुआयने की तफसीलात बताते हुए कहा, ऐसी अलामात 70 साल से ज़ायद उम्र के अफराद में ज़ाहिर होती हैं। हाथ की पुष्ट पर नील के निशान बार बार हाथ मिलाने और एस्पिरिन के इस्तेमाल से जिल्द के टिश्यूज़ में जलन की वजह से भी होते हैं।